हम सबका हिंदुस्तान, हम सबका हिंदुस्तान, हम सबका हिंदुस्तान। नारे रिसालत, नारे रिसालत, ख्वाजा का हिंदुस्तान, मखदूम पाक का हिंदुस्तान, हम सबका हिंदुस्तान। पाकिस्तान, पाकिस्तान, पाकिस्तान। नमस्कार एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द वॉइस ऑफ कॉमन मैन न्यूज़ हिंदी एंड इंग्लिश। हमारे चैनल के चीफ एडिटर समीर कुरैशी के साथ आइए रुक करते हैं इस वक्त की खास खबर की ओर। चाहेंगे जिस तरह आज आप लोगों ने प्रोटेस्ट किया, हालांकि कहीं नहीं दिखा, लेकिन बिलाल मस्जिद में इतना ज़बरदस्त प्रोटेस्ट और इतनी बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर आए और पाकिस्तान मुर्दाबाद के भी नारे लगाए गए और काफ़ी यहाँ पे जो जिस तरह से लोग कह रहे हैं कि धर्म पूछ के जो है कि गोलियां मारी गई, जबकि उसमें जो है कि विदेशी भी थे और कुछ मुस्लिम लोग भी थे उसमें, उसको किस तरह से देख रहे हैं आप? देखिए, कहीं ना कहीं हिंदुस्तान के अमन और अमान को ख़राब करने की ये दहशतगर्दाना कार्रवाई जो है एक सोची समझी साजिश है और इसकी ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा आलमी तहरीक रज़ा एकेडमी और सारी देश की तंजीमें तहरीकें इसकी मजम्मत कर रही हैं, कंडम कर रही हैं, निंदा कर रही हैं। दहशतगर्दों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। इनके जो कैंप सरहदों पर जारी हैं उन पर बमबारी होनी चाहिए। और आपने सवाल किया कि नाम पूछकर जो मारा गया है, तो उसमें बहुत सारी फैमिलीज़ जो हैं वो मुस्लिम फैमिलीज़ भी इस हादसे का शिकार हुई हैं। इसमें मुसलमान और हिंदू नहीं देखना चाहिए। दहशतगर्द का कोई मज़हब नहीं होता, उस गोली पर किसी मज़हब का कोई नाम नहीं होता। सर, जिस तरह से अभी आ रहा, क्या नहीं लगता कि हमारी जो इंटेलिजेंस है उसकी भी कमियां हैं? जिस तरह से अभी खबरें आ रही हैं कि जंगल में रहते हैं, पेड़ों में छिप कर रहते हैं, तो क्यों ना इनको नस्ल नाबूद कर दिया जाए? देखिए, क्लियर था और इतनी बड़ी कार्रवाई हो गई, कहीं ना कहीं उसकी जिम्मेदार जो है वो हुकूमत ही कहलाएगी। तो दहशतगर्दी के जो कैंप वहाँ जारी हैं, दहशतगर्दों की तरफ से जो कैंप लगा के ट्रेनिंग वगैरह का मामला वहाँ जारी है, उस पर बमबारी होनी चाहिए। पाकिस्तान को जो है यूएनओ को चाहिए कि वो दहशतगर्द मुल्क करार दे। पाकिस्तान के ज़रिए हिंदुस्तान में जो दहशतगर्दी का सिलसिला जारी है, हम उसकी मजम्मत करते हैं और हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि दहशतगर्दों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। धन्यवाद आपका। आज आप लोगों ने प्रोटेस्ट किया, पहलगाम में जो हमला हुआ है और काफ़ी भी बड़ी तादाद में लोग मारे गए हैं। बिलाल में ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा और रज़ा एकेडमी की जानिब से एक मज़म्मती बयान के लिए उलमा कराम की एक मीटिंग की गई और उसमें इस बात की सख्त मज़म्मत की गई कि जो कश्मीर में हुआ है उसकी हम जितनी मज़म्मत करें वो कम है। उलमा कराम के अलावा न सिर्फ हमारी तंजीमें बल्कि पूरा मुल्क सरापा एहतजाज बना हुआ है। अभी हम प्रोग्राम बना रहे हैं कि इस सिलसिले में बड़े पैमाने पर किस तरीके से एहतजाज किया जाए और इसकी बड़े पैमाने पर किस तरीके से मजम्मत की जाए। हमारा मुतालबा ये है कि वो जो दहशतगर्द हैं उनको फौरी तौर पर गिरफ़्तार किया जाए और उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए कि आइंदा कोई इस किस्म की हरकत करने की सोच भी न सके। मेरे साथ मौलाना एजाज काश्मीरी हैं जो अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं। हजरत, आज आप लोगों ने प्रोटेस्ट किया, लेकिन जिस तरह से अभी कुछ खबरें आ रही है कि धर्म पूछ के जो है कि गोली मारी गई, वहीं पे ये भी देखा गया कि उसमें कुछ विदेशी भी थे और कुछ मुस्लिम भी थे, तो इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? यही तो उनकी प्लानिंग थी कि एक तरफ वो बंदूक की गोली के जरिए आतंकवादी हमला करके कश्मीर के अमन अमान को एक तरफ बर्बाद करना चाहते थे और दूसरी तरफ धर्म पूछकर उनको मालूम था कि जब हम धर्म पूछकर गोली चलाएंगे तो इंटरनेशनल लेवल पर मीडिया इसको उठाएगा और इससे पूरे मुल्क की हवा खराब होगी। हिंदू मुस्लिम आपस में इख्तलाफात पैदा होंगे। तो वो एक तीर से दो शिकार कर रहे थे। एक तरफ आतंकवादी हमला करके कश्मीर के अमन अमान को खराब कर रहे थे, दूसरी तरफ वो धर्म पूछकर, नाम पूछकर पूरे मुल्क और पूरे भारत के अमन अमान को खराब करने की तैयारी में थे। इसलिए उन्होंने पूछा ही था ताकि फितना फसाद पैदा हो और ये एक इशू बने। इसलिए हम इसकी मजम्मत करते हैं और मीडिया वालों को भी, और जो सुलझे हुए जहन के लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं जो नफरत नहीं चाहते,
وہ سمجھدار لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ملک میں ہندو مسلم کرانے کے لیے، نفرت پھیلانے کے لیے، بھارت کے امن و امان کو خراب کرنے کے لیے نام پوچھا گیا تھا. اس لیے اس کو بڑھاوا نہ دیا جائے، اس کو آتنکواد کے اینگل سے دیکھا جائے، اس کو اس اینگل سے دیکھا جائے کہ یہ دیش کے دشمن ہیں، بھارت کے دشمن ہیں، ان کو کس طرح ختم کرنا ہے، متحد ہو کے اس کا مقابلہ کیا جائے. کیا آپ کو اس طرح سے اب کشمیر میں جو ہے کہ ٹورسٹ آنا چالو ہوئے تھے اور اس طرح ٹورسٹ پہ حملہ ہے تو کہیں نہ کہیں جو ہے کہ آرتھک استھتی کو کمزور کرنے کی ایک سازش ہے؟ بالکل ان کے منہ سے نباوت چھیننے کی کوشش کی گئی ہے، کیونکہ جس طریقے سے وہاں امن کا ماحول بن رہا تھا، لوگ سکون کی زندگی گزار رہے تھے، تو انہیں پسند نہیں آیا. اس لیے انہوں نے پلان کیا کہ وہاں پر بے روزگاری پھیلے گی، بے امنی پھیلے گی، ماحول خراب ہوگا تو ہم کو موقع ملے گا نفرت پھیلانے کا، اس لیے کارروائی کی گئی. دھنیہ واد. کشمیر کے پہلگام میں جس طریقے سے آتنکوادیوں نے دہشت گردانہ کارروائی میں 30 سے زائد افراد کو ہلاک اور سینکڑوں لوگوں کو زخمی کیا ہے، اس دہشت گردانہ حملے کے خلاف رضاکرمی اور انڈیا سنی جمعیت العلماء نے آج سنی بلال مسجد میں مذمتی احتجاج کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ جن دہشت گردوں نے یہ گھناؤنا کارروائی کی ہے ان پر سخت سے سخت کارروائی کی جائے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. انصاف کے کٹہرے میں دہشت گردوں کو لایا جائے، ورنہ اس طریقے سے آئے دن ہمارے ملک کا نام خراب کر رہے ہیں. یہ دہشت گرد کوئی بھی ہو، ان کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے. میں آپ کو آج آل انڈیا سنی جمعیت العلماء کی سرپرست اور قومی صدر حضرت سید شاہ معین الدین اشرف الجیلانی صاحب سجادہ آستان عالیہ درگاہ مخدوم پاک کی چوٹا شریف اور ذاتی صاحب رضا کرنی کے بانی قائد اہل سنت حضرت الحاج محمد سعید نوری صاحب قبلہ، یہ آپ چہروں کو دیکھ رہے علامہ اعجاز صاحب قبلہ، حضرت قاری مشتاق صاحب قبلہ، دیگر علماء کرام، یہ پورے علماء آل انڈیا سنی جمعیت العلماء اور رضا اکیڈمی کے بینر تلے حکومت ہند سے یہ مطالبہ کرتے ہیں جن دہشت گردوں نے پہلگام میں اس طریقے سے حملہ کیا ہے، اب ان کی نندا کرتے ہیں اور سخت مذمت کرتے ہوئے حکومت ہند سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے. ہاں لیکن یہ ہے کہ یہ جن لوگوں نے بھی دہشت گردانہ کارروائی کی ہے ان کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے، یہ صرف اور صرف دہشت گرد ہوتے ہیں. آل انڈیا سنی جمعیت العلماء رضا اکیڈمی سخت مذمت قرار دیتے ہوئے اس گھرانے فیل کی پرزور مذمت کرتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہاں جتنے بھی مسلیان ہیں، نمازی ہیں، سبھی حضرات سنی بلال مسجد کی جانب سے اس گھرانے کارروائی کی مذمت کرتے ہیں. لوگ دیکھ سکتے ہو ابھی ہم کھڑے ہیں بلال مسجد میں اور یہاں پہ آج پروٹیسٹ رکھا گیا تھا. کشمیر پہلگام میں جو آتنکوادی حملہ ہوا تھا اس بارے میں یہاں پہ پروٹیسٹ لگا ہوا تھا. حضرت معین میاں، اعجاز کشمیری، مولانا اعجاز کشمیری، رضا اکیڈمی کی اور بھی کافی لوگ شامل تھے اور بہت زوردار پروٹیسٹ ہوا. اور اسی کے ساتھ میں اپنی نیوز سماپت کرتا ہوں. جے ہند، جے مہاراشٹر، دی وائس آف کامن مین نیوز، سمیر قریشی. تھینک یو. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. समीर कुरैशी, धन्यवाद.